अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं परवेज़ रिंद। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पहले हमने देखा कि आमिद मीर ने जनरल बाजवा के बारे में बहुत सारे इंकशाफात किए और उसके बाद हमने देखा कि इमरान रियाज़ ने भी उसके ऊपर रिएक्ट किया, क्योंकि जिस मीटिंग में आमिद मीर शामिल थे उस मीटिंग में इमरान रियाज़ भी बैठे हुए थे और इमरान रियाज़ कह रहे हैं कि कुछ ऐसी बातें हैं कि आमिद मीर ने दुरुस्त अल्फाज में ज़िक्र नहीं किया है और मज़ीद उन्होंने भी बहुत सारे इंकशाफात किए, क्योंकि उनका ये कहना है कि जो कुछ हुआ था उस वक़्त ये हमें बताया गया है कि आपने इस मीटिंग के हवाले से बाहर जाके सिर्फ अपना एनालिसिस देना है, लेकिन मेरा नाम लेके आपने रेफरेंस नहीं देनी है। तो इसलिए इमरान रियाज़ ये कहते हैं कि अगर आमिद मीर उनका नाम लेके उस मीटिंग के हवाले में बातें डिस्क्लोज़ कर सकते हैं तो फिर मैं क्यों नहीं कर सकता हूं। आमिद मीर यही कहते हैं कि जनरल बाजवा ने कश्मीर का सौदा किया, जनरल बाजवा ने कश्मीर बेच दिया। और वो ये भी कह रहे थे कि जब इंडिया पाकिस्तान की एक जंग छिड़ गई थी उस वक़्त जनरल बाजवा के टांगें कांप रहे थे। जी हाँ नाजरीन, एक दफ़ा ऐसा हुआ था कि हमारे नेशनल असम्बली में उस वक़्त मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप, उन्होंने भी इसी अल्फाज में कहा है कि जनरल बाजवा जब हमारे पास आए ब्रीफिंग देने के लिए उसके कांपें टांग रही थी, लेकिन उस वक़्त हमें ये नहीं पता था कि जनरल बाजवा कितने डरपोक इंसान थे। एक उनको पता भी था कि हमारे जो सिपाही थे, हमारे जो एयरफोर्स के जो नौजवान थे, उन्होंने इंडिया के एयरफोर्स के नौजवानों को गिराया, एयरक्राफ्ट गिराए, अभिनंदन को गिरफ्तार किया। उसके बावजूद भी जनरल बाजवा के टांगें कांप रहे थे, कांपें टांग नहीं रहे थे, टांगें कांप रहे थे। अब आमिद मीर और इमरान रियाज़ बहुत टाइम बाद जाके इस मीटिंग के हवाले से उन्होंने उनके इंकशाफात किए और बातें डिस्क्लोज़ किया। तो जहाँ तक इमरान रियाज़ का ये कहना है कि आमिद मीर ने कहा है कि जनरल बाजवा ने कहा है कि हमारे आर्मी के पास या हमारे फ़ौज के पास ऐसे असलाहत नहीं है कि हम इंडिया का मुकाबला कर सकें, लेकिन इमरान रियाज़ कह रहे हैं कि आमिद मीर यहाँ पे गलत बात कर रहे हैं। मैं भी उस मीटिंग में शामिल था, लेकिन जनरल बाजवा ने कभी भी ऐसा नहीं कहा था। हालांकि हम देख रहे हैं कि जिस तरह जनरल बाजवा को जिस बंदे ने, जिस जर्नलिस्ट ने डिस्क्लोज़ किया या उसको एक्सपोज किया, पहले नंबर पे अरशद शरीफ आते हैं, दूसरे नंबर पे इमरान रियाज़ आते हैं। आमिद मीर ने अचानक मीडिया के सामने आके कुछ बातें की, अब पता नहीं बाद में इस बात के हवाले से पछता रहे होंगे या नहीं पछता रहे होंगे, वो अल्लाह जानता है, वो ख़ुद भी जानते हैं। लेकिन जहाँ तक इमरान रियाज़ की अगर बातें हम देखें, क्योंकि वो इस वक्त सबसे ज़्यादा आर्मी को, आपकी इस्टेब्लिशमेंट को और जनरल बाजवा को एक्सपोज करते हुए नज़र आ रहे हैं। जहाँ तक इमरान रियाज़ की बातें हैं, यही बातें मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप ने किया था, यही बातें हम खुद भी जज कर रहे थे कि जनरल बाजवा ने कश्मीर का सौदा किया है। और आमिद मीर ने एक और बात भी किया है कि अप्रैल के महीने में मोदी पाकिस्तान का विज़िट कर रहे हैं, क्योंकि इन्होंने सीज़ फायर भी किया और उन्होंने एग्रीमेंट किया है कि कश्मीर को साइड करके हमने हिंदुस्तान के साथ इंपोर्ट और एक्सपोर्ट या फिर ट्रेड जारी रखना है, हमने हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात बरकरार रखने हैं। ये वो बातें हैं जो जनरल बाजवा किया करते थे और आज उसके फॉलोअर्स भी वही फॉलो कर रहे हैं। हम देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी भी आज इंडिया जा रहे हैं, हिंदुस्तान जा रहे हैं, ताल्लुकात बढ़ा रहे हैं। यानी आप कह सकते हैं उन्होंने जो कश्मीरियों की कुर्बानियां हैं, कश्मीरियों की जो जद्दोजहद है, उसको भूल गए हैं। आमिद मीर का ये भी कहना था कि जो अली गिलानी था, उन्होंने भी जनरल बाजवा के बारे में बहुत सारी बातें की है कि कैसा बंदा है और कैसा इंसान है, ये कैसे हिंदुस्तान को
پاکستان کو، پاکستان کے سیاستدانوں کو، پاکستان کے جرنلسٹ کو، پاکستان کے عدالتوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، کس طرح ان سے ریالٹی چھپا رہے ہیں، کس طرح وہ اپنے پاور سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اور عامد میر کا ایک کہنا ہے کہ ابھی بہت ساری باتیں ہیں جو ابھی تک ہم نے نہیں بتائی ہے، آگے جا کے بتایا جائے گا۔ اور اسی طرح عمران ریاض بھی یہی کہتے ہیں کہ کئی ایسی باتیں ہیں جو ہم ابھی کر رہے ہیں، اور کئی ایسی باتیں ہیں کہ جو ہم بعد میں کریں گے۔ ہم نہ کریں کوئی اور کرے گا، کوئی اور نہ کریں عمران خان جا کے کرے گا، کیونکہ ان کو جنرل باجوہ کے ریالٹی کا پتہ ہے۔ جنرل باجوہ خود بھی ایک ڈرپوک انسان تھا اور لوگوں کو بھی ڈراتا تھا۔ کبھی آ کے چیف جسٹس کو کہتا تھا میں مارشل لا لگاؤں گا، کبھی کہتا تھا میں عمران خان کو کہ میں مارشل لا لگاؤں گا، کبھی پی ٹی ایم والے کے پاس جاتا تھا کہ عمران خان جنرل فیض کو آرمی چیف بنائے گا اور 2035 تک وزیر اعظم بننا چاہتا ہے۔ یعنی جنرل باجوہ نے جو کچھ بھی آیا اپنے ٹینیور میں صرف اور صرف جھوٹ بولتا تھا۔ اس کے پاس جا کے کچھ اور بیان دیتا تھا، اس کے پاس جا کے کچھ اور بیان دیتا تھا۔ ان شارٹ آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ جنرل باجوہ نے سب کو دھوکہ دیا۔ جنرل باجوہ نے آپ کے جرنلسٹ کو بھی دھوکہ دیا، آپ کے سیاستدانوں کو بھی دھوکہ دیا، اس نے کشمیر کے لوگوں کو بھی دھوکہ دیا، اس نے آپ کے عدالتوں کو بھی دھوکہ دیا، اس نے آپ کے آرمی کو بھی دھوکہ دیا۔ تو ناظرین ان شارٹ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو بھی گیم جنرل باجوہ نے سیاستدانوں کے ساتھ کھیلا یا آپ کے قوم کے ساتھ کھیلا، وہ آہستہ آہستہ جا کے ایکسپوز ہو رہی ہے۔ اور جس طرح لوگ اس کو ایکسپوز کر رہے ہیں، یہ چیز آگے جا کے آپ کی ملٹری اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے بہت سارے مشکلات پیدا کرنے والی ہے۔ اور جنرل باجوہ خود تو پاکستان چھوڑ کے چلے گئے، اس نے پاکستان کے عوام کے لیے، پاکستان کے سیاستدانوں کے لیے، پاکستان کے اداروں کے لیے، یہاں پہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے بہت سارے مشکلات پیدا کی ہے۔ اب ان مشکلات سے اگر نکلنا کوئی چاہتا ہے، اگر آپ کے سیاستدان اس مشکلات سے نکلنا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ ایک پیج پہ کھڑے ہو جائیں، سب مل کے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اپنا ایک ہی نیریٹو بنائیں۔ اگر اسٹیبلشمنٹ بھی باجوہ کے نقش قدم پہ نہیں چلنا چاہتی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ وہ الیکشن کی طرف جائیں اور سیاستدانوں کو سیاست کرنے دیں، عوام کو ووٹ کرنے دیں، جرنلسٹ کو جرنلزم کرنے دیں، عوام کو ان کا فیصلہ کرنے دیں، عدالتوں کو انصاف کرنے دیں۔ تب جا کے ہم ان مشکلات سے نکلیں گے۔ ہم وہ جو نریٹو یا جو ایک نریٹو باجوہ نے دی ہے اس سے ہم ایک شرط میں نکل سکتے ہیں، ہم اس چیز کو پروف کریں کہ ہم انڈیا سے نہیں ڈرے تھے، ہم کشمیریوں کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے، ہم انڈیا کے ساتھ تعلقات چاہتے ہیں لیکن برابری کے ساتھ چاہتے ہیں۔ انڈیا کو کشمیریوں کے حقوق دینی چاہیے۔ جب ہم اس چیز سے نکلیں گے تب جا کے ہمارے یہاں پہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی آ جائے گی، ہماری معیشت بھی بہتر ہوگی، ہمارے اسٹیبلشمنٹ کا جو امیج تھا وہ بھی برقرار رہے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم انڈیا کے ساتھ بھی ٹریڈ کر سکتے، ہم دنیا کے ساتھ بھی ٹریڈ کر سکتے، IMF بھی ہمیں لون دے گا، ہمارے نیبر کنٹریز ہیں وہ بھی ہمیں لون دیں گے اور ہم ان لونوں کو چکائیں گے بھی، اور ہم اپنی معیشت کو بھی ٹھیک کریں گے، ہم پاکستان میں روزگار بھی دے سکیں گے۔ تو ناظرین امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، تو پلیز ہمارے چینل کو شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ جو نیوز آپ کو ہمارے مین اسٹریم میڈیا کے ذریعے نہیں مل سکتے وہ ہمارے چینل کے ذریعے آپ تک پہنچ سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔